बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हम आपको नतारा प्लस पर वेलकम करते हैं। नतारा प्लस की टीम ने जुलाई 2021 में लाहौर से मरी, नथिया गली, शुगरान, नारान और हुंजा से होते हुए चाइना बॉर्डर तक का सफ़र किया। हमने अपने व्यूअर्स की दिलचस्पी के लिए इस तमाम सफ़र को वागा से हुन राब्ता के नाम से रिकॉर्ड किया है। आज की वीडियो सिर्फ मरी के लिए एक्सक्लूसिव है। इसमें मरी के सियाहती और तफरीही हैसियत के साथ साथ हम इसकी तारीखी पहलुओं पर भी रोशनी डालेंगे। हम ये भी देखेंगे कि मरी और 1919 के जलियांवाला बाग कत्ले आम का आपस में क्या ताल्लुक है। मरी के लिए इस्लामाबाद से दो तरीकों से सफ़र किया जाता है। एक एक्सप्रेसवे और दूसरा रास्ता है पुरानी जीटी रोड। ये दोनों रोड 17 मील से अलग हो जाती हैं। इस्लामाबाद से 1.5 घंटा के सफ़र के बाद मरी पहुंच जाते हैं। ये फासला तकरीबन 70 किलोमीटर बनता है। इस्लामाबाद से एक्सप्रेसवे एक खुली और दोरिया सड़क है, जबकि पुरानी जीटी रोड भी एक खूबसूरत बल खाती सड़क है। पुरानी जीटी रोड से घोड़ा गली की जानब से सनी बैंक की तरफ पहुंचते हैं, जबकि एक्सप्रेसवे से लोयर टोपा वाली साइड से झीका गली तक पहुंचकर मरी में एंटर होते हैं। दोनों ही रास्ते बहुत ही खूबसूरत और बल खाते हुए नजर आते हैं। दोनों ही रास्ते या दोनों ही सड़कें बहुत महफूज और खूबसूरत हैं। मरी को 1847 ईस्वी में मेजर जेम्स एबर्ट ने दरियाफ्त किया था। 1851 में सर हेनरी लांस ने इसकी तामीर करवाई। तारीख का जायजा लें तो सारा पंजाब 1849 तक लाहौर की सिख हुकूमत का हिस्सा था। 50 साल सिख इक़्तिदार के खात्मे के बाद बाकी पंजाब की तरह मरी भी ब्रिटिश राज का हिस्सा बना। हमें मरी की तारीखी अमारात और आबादी का जिक्र 1850 से मिलना शुरू होता है। मार रोड, चर्च, मरी ब्रियूरी और लॉर्ड्स कॉलेज की तामीर का ताल्लुक भी ब्रिटिश दौर से है। मरी में सबसे अहम सियाहती जगह माल रोड है। ये बहुत ही बारौनक और खूबसूरत सड़क है। जीपीओ चौक से शुरू होती है और पिंडी पॉइंट तक चली जाती है। अंग्रेज दौर में बनाई गई माल रोड के एक सिरे पर डाकखाना यानी जीपीओ मौजूद है, जबकि दूसरे सिरे पर मरी का चर्च तामीर किया गया था। माल रोड को अब जिना रोड कहते हैं। ये आगे जाकर पिंडी पॉइंट पर चेयरलिफ्ट के मुकाम पर खत्म होती है। सियाह तकरीबन 3 किलोमीटर तक पैदल चलते हुए पिंडी पॉइंट चेयरलिफ्ट पर पहुंच जाते हैं। माल रोड के ऊपर हर तरह के होटल्स और रेस्टोरेंट दोनों अतराफ में मौजूद हैं और ख़रीदारी के लिए हर तरह की दुकानें भी मौजूद हैं। सियाह माल रोड और इससे मुल्हिका मार्केटों से अपनी मनपसंद के तहाइफ और अशिया की खरीदारी करते हैं। मरी की माल रोड 1857 ईस्वी में तामीर की गई थी। 1947 तक मरी की माल रोड पर सिर्फ यूरोपियन बाशिंदे ही जा सकते थे। तहम पाकिस्तान बनने के बाद मरी की माल रोड सभी के लिए ओपन हो गई थी। मरी सतह समुंदर से 7500 फुट ऊंचाई पर वाक़ई है। इसका दर्जा हरारत गर्मियों में औस 25 डिग्री सेंटीग्रेड और सर्दियों में नुक्ता इंजमाद यानी 0 से नीचे चला जाता है, जिसकी बिना पर मरी गर्मियों में सरसब्ज और जबकि सर्दियों में बर्फबारी की बिना पर यख और सफ़ेद हो जाता है। मरी में बारिश सबसे ज़्यादा जुलाई अगस्त में होती है, जबकि बर्फबारी जनवरी और फरवरी में बहुत ज़्यादा होती है। मरी में सारा साल टूरिस्ट आते रहते हैं। होटल इंडस्ट्री सबसे बड़ा कारोबार है। माल रोड होटल इंडस्ट्री और दूसरी कारोबारी सरगर्मियों का मरकज़ है। माल रोड पर पैदल चलने के साथ साथ सियाहों की सहूलत के लिए मखसूस सियाहती गाड़ियों का भी इंतजाम मौजूद है, जिस पर बैठकर एक सिरे से दूसरे सिरे तक पहुंचा जा सकता है। पिंडी पॉइंट पर दिलकश और खूबसूरत वादियों का नज़ारा सियाहों को मशहूर करता है।
چیئر لفٹ سے پہلے خوبصورت گھوڑوں پر سواری یعنی ہارس رائڈنگ کا لطف بھی اٹھایا جا سکتا ہے۔ مری کی دوسری اہم سیاحتی اہمیت یہاں کی چیئر لفٹ ہے۔ یہ چیئر لفٹ پنڈی پوائنٹ سے شروع ہوتی ہے اور گھوڑا گلی تک جاتی ہے۔ نہایت ہی دلکش مناظر اور خوبصورت رنگوں سے مزین مری کے جنگلات کا نظارہ اس چیئر لفٹ کی خوبی ہے۔ رنگ برنگ چھتریوں سے سجی ہوئی چیئرز بہت ہی بھلا نظارہ پیش کرتی ہیں۔ یہ چیئر لفٹ پنڈی پوائنٹ سے شروع ہو کر گھوڑا گلی کے پاس جا کر مری پنڈی روڈ کے قریب ختم ہوتی ہے۔ اس کی لمبائی تقریباً 1.5 کلومیٹر ہے۔ لفٹ پہ پورا سفر سرسبز اور خوبصورت جنگل میں سے ہوتا ہے۔ رنگ برنگ چھتریاں بہت ہی دلکش ماحول بناتی ہیں۔ یہ لفٹ بچوں، جوانوں اور ہر عمر کے مرد و خواتین کے لیے لطف اور سیر و تفریح طبع کا سامان بنتی ہے۔ پنڈی پوائنٹ سے بیٹھیں اور گھوڑا گلی کی طرف چیئر لفٹ سے اتر جائیں۔ اس طرف بھی بچوں اور بڑوں کے لیے کافی سہولیات اور کھانے پینے کے پوائنٹس موجود ہیں۔ ساتھ ہی جنگل اور واکنگ ٹریک ہے۔ شام کو اس جنگل کی طرف جانے سے منع کیا جاتا ہے۔ چیئر لفٹ پر پہنچنے کے لیے اسلام آباد سے پرانی جی ٹی روڈ کی طرف سے بھی رستہ ہے۔ گھوڑا گلی سے آگے مری چیئر لفٹ کے لیے دائیں طرف رستہ جاتا ہے۔ گاڑی آرام سے جا سکتی ہے۔ پارکنگ کے لیے جگہ بھی موجود ہے۔ اپنی گاڑی نہ بھی ہو تو پبلک ٹرانسپورٹ سے بآسانی چیئر لفٹ تک آیا جا سکتا ہے۔ چیئر لفٹ کی ٹکٹ 2 طرفہ ہوتی ہے، یعنی جس پوائنٹ سے بھی سوار ہو دوسرے اینڈ تک جا کر وہاں اتر کر دوبارہ واپس اسی پوائنٹ پر ہی آنا ہوتا ہے۔ تاہم ضروری بھی نہیں، آپ چیئر لفٹ کی سواری ادھوری چھوڑ کر واپس بھی جا سکتے ہیں۔ چیئر لفٹ پر سواری کے دوران راستے میں لارنس کالج کی طرف جاتی ہوئی سڑک پر سے گزرا جاتا ہے۔ لارنس کالج کی تاریخ اور اہمیت کا ذکر اس ویڈیو میں آگے چل کر کریں گے۔ آپ ویڈیو کو آخر تک دیکھیں اور ہو سکے تو چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں۔ واپس پنڈی پوائنٹ پہنچ کر لفٹ کا یہ خوبصورت سفر اختتام پذیر ہوتا ہے۔ برٹش دور کی تاریخی عمارات میں سے ایک عمارت مری کا ہولی ٹرینٹی چرچ ہے۔ یہ چرچ جی پی او سے مخالف سمت میں مار روڈ پر 1857 عیسوی میں تعمیر کیا گیا تھا۔ یہ چرچ 170 سال قدیم ہے۔ 1947 تک اس میں انگریز بچوں کو بپتسمہ دیا جاتا تھا۔ مشہور عام کرنل ڈائر کو بھی اسی چرچ میں بپتسمہ دیا گیا تھا۔ یہ وہی کرنل ڈائر ہے جس نے 1919 عیسوی میں جلیانوالہ باغ کے قتل عام کا آرڈر جاری کیا تھا۔
اس قتل عام میں 1000 سے زائد لوگ ہلاک ہو گئے تھے۔ جنرل ڈائر مری میں پیدا ہوا تھا۔ اس کا باپ ایڈورڈ ڈائر مری کی مشہور شراب فیکٹری مری بریوری کا مالک تھا۔ مری بریوری 1860 میں قائم ہوئی۔ اس کے ابتدائی مالکوں میں ایڈورڈ ڈائر فیملی شامل ہے۔ مری بریوری کی یہ عمارت 1947 عیسوی کی تحریک آزادی میں جل گئی تھی۔ آج کل یہ راولپنڈی سے آپریٹ ہوتی ہے۔ اس کے موجودہ مالکان میں ایک پارسی خاندان بھنڈاری فیملی شامل ہے۔ اب ہم مری کی ایک اہم تاریخی درسگاہ لارنس کالج کا ٹور کرتے ہیں۔ لارنس کالج پاکستان میں ابتدائی تعلیم کا ایک معیاری مگر بہت ہی مہنگا ادارہ ہے۔ لارنس کالج میں کلاس 1 سے ہائر سیکنڈری اسکول تک تعلیم دی جاتی ہے۔ اس میں صرف عمرہ کے بچے ہی تعلیم حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کی سالانہ فیس بما ہاسٹل اور میس کے 8 لاکھ روپے سے تجاوز کر جاتی ہے۔ لارنس کالج کی ابتدائی تعمیر 1860 عیسوی میں مکمل ہوئی اور اس کو لارنس ازائلم کا نام دیا گیا تھا۔ بنیادی طور پر انگریز فوج کے یتیم بچوں کی تعلیم کے لیے یہ ادارہ تعمیر کیا گیا تھا۔ بعد ازاں مختلف ادوار میں اس میں مزید تعمیر اور توسیع جاری رہی۔ آج کل لارنس کالج کی عمارت 3 حصوں پر مشتمل ہے۔ ایک کو جونیئر اسکول، دوسرے کو مڈل اسکول اور تیسرے کو سینئر اسکول کا نام دیا گیا ہے۔ آج کل اس کالج میں طلباء کی تعداد 715 ہے۔ آغاز کے وقت اس میں انرول کیا گئے اسٹوڈنٹس کی تعداد صرف 82۔ اس ادارے کا رقبہ 150 ایکڑ پر محیط ہے۔ اب ہم مری کے مشہور سیاحتی مقام بھوربن اور پیسی ہوٹل کا ٹور دکھاتے ہیں۔ مری سے بھوربن 11 کلومیٹر دور ہے۔ ایک خوبصورت روڈ پر 20 منٹ کے بعد یہاں پہنچ سکتے ہیں۔ بھوربن کی خاص بات یہاں کا پیسی ہوٹل ہے، جو کہ پاکستان میں پرل کنٹیننٹل ہوٹل کی چین کا نہایت ہی خوبصورت مقام ہے۔ پاکستان میں کراچی، لاہور، راولپنڈی، پشاور، گوادر، مظفر آباد اور مالب جبہ میں پیسی ہوٹل موجود ہیں۔ پیسی ہوٹل ہاشو گروپ کی ملکیت ہے۔ اسلام آباد میریوٹ ہوٹل بھی یہی گروپ فرنچائز کے ذریعے چلا رہا ہے۔ صدر الدین ہاشوانی نے اس ادارے کی بنیاد رکھی تھی۔ پیسی بھوربن میں عمومی روم رینٹ 20,000 روپے پر نائٹ ہوتا ہے۔ تاہم مختلف قسم کے پیکیجز اور ممبرشپ کے ذریعے روم رینٹ میں خواہ بخواہ تخفیف بھی ہو جاتی ہے۔ ہوٹل میں رات کو موسیقی سے لطف اٹھانے کے لیے ایک میوزک ہال بھی ہے،
जहां पर मेहमान कुछ अर्सा के लिए अपनी मनपसंद मौसीकी से लुत्फ अंदोज भी हो सकते हैं। ब्रेकफास्ट के वक्त बाहर का मंजर बहुत ही दिलकश होता है। ब्रेकफास्ट रूम रेंट में कम्प्लीमेंट्री होता है, ताहम मेहमान साथ होने की सूरत में 1300 रुपये इजाफी अदा करके ब्रेकफास्ट में शिरकत मुमकिन है। किसी होटल में किसी भी खाने के लिए लंच, डिनर या ब्रेकफास्ट में शामिल होने के लिए पहले से रजिस्ट्रेशन करवाना जरूरी होता है। ब्रेकफास्ट में मुख्तलिफ इनवा की 20 डिशेस मेहमानों की तवाज़ो के लिए बिल्कुल ताज़ा और गर्मा गर्म पेश की जाती हैं। बच्चों की तफरीह के लिए एक अदद नन्हा सा जू भी मौजूद है। जिस्मानी फिटनेस के लिए साथ ही लश ग्रीन गोल्फ कोर्ट भी है, जिसको चिनार गोल्फ क्लब कहते हैं। जिम्नेजियम की सहूलत भी मुयस्सर है। सियाह अपनी दिलचस्पी और मीलान के मुताबिक किसी भी तफरीही सरगर्मी का लुत्फ उठा सकते हैं। हमारी आज की वीडियो यहीं पर ख़त्म होती है। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।